औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल नबी की बातें उर्दू स्टेटस। जो नाजरीन चैनल पर नए हैं उनसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त उन तक पहुंच सके। तो शुरू करते हैं आज की हदीस। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अंसारी को बुलाया। वो आए तो उनके सर से पानी टपक रहा था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शायद हमने तुम्हें जल्दी में डाल दिया। उन्होंने कहा, जी हाँ। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई जल्दी का काम आ पड़े या तुम्हें इंजाल ना हो तो तुम पर वजू है, गुस्ल जरूरी नहीं। सही बुखारी हदीस नंबर 180। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अरफा से लौटे तो पहाड़ की घाटी की जानिब मुड़ गए और रफ़ा हाजत की। उसामा कहते हैं कि फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू किया और मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पानी डालने लगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू फरमाते रहे। मैंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अब नमाज पढ़ेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज का मकाम है तुम्हारे सामने यानी मुज़दलिफ़ा में, वहां नमाज पढ़ी जाएगी। सही बुखारी हदीस नंबर 181। मुगरा बिन शबा एक सफर में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। वहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़ा हाजत के लिए तशरीफ ले गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए तो आपने वजू शुरू किया तो मुगीरा बिन शबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़ाए वजू पर पानी डालने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू कर रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुंह और हाथों को धोया, सर का मसा किया और मौज़ों पर मसा किया। सही बुखारी हदीस नंबर 182। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने एक रात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजाए मुतहरा और अपनी खाला हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में गुजारी। वो फरमाते हैं कि मैं तकिया की गर्ज यानी गोशा की तरफ लेट गया और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया ने मामूल के मुताबिक तकिया की लंबाई पर सर रखकर आराम फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते रहे और जब आधी रात हो गई या उससे कुछ पहले या उसके कुछ बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए और अपने हाथों से अपनी नींद को दूर करने के लिए आंखें मलने लगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह आले इमरान की आखिरी 10 आयत पढ़ी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मशकीज़ा के पास आए जो छत में लटका हुआ था। आप खड़े हो गए और उससे वज़ू किया खूब अच्छी तरह। फिर खड़े होकर नमाज पढ़ने लगे। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं, मैंने भी खड़े होकर उसी तरह किया जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया था। फिर जाकर मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलुए मुबारक में खड़ा हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दाहिना हाथ मेरे सर पर रखा और मेरा दायां कान पकड़कर उसे मरोड़ने लगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रकअतें पढ़ी। इसके बाद फिर 2 रकअतें पढ़ी, फिर 2 रकअतें पढ़ी, फिर 2 रकअतें पढ़ी, फिर 2 रकअतें, फिर 2 रकअतें पढ़कर इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वितर पढ़ा और लेट गए। जब मुअज्जिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो आपने उठकर 2 रकअत मामूली तौर पर पढ़ी, फिर बाहर तशरीफ लाकर सुबह की नमाज पढ़ी। सही बुखारी हदीस नंबर 183।
حضرت اسما بنت ابی بکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایسے وقت آئیں جب کہ سورج کو گہن لگ چکا تھا اور لوگ کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے تھے۔ کیا دیکھتی ہوں وہ بھی کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہی ہیں۔ میں نے کہا کہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، تو انہوں نے اپنے ہاتھ سے آسمان کی طرف اشارہ کر کے کہا سبحان اللہ۔ میں نے کہا کیا یہ کوئی خاص نشانی ہے، تو انہوں نے اشارے سے کہا کہ ہاں، تو میں بھی آپ کے ساتھ نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ آپ نے اتنا قیام فرمایا کہ مجھ پر غشی طاری ہونے لگی اور میں اپنے سر پر پانی ڈالنے لگی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے، آپ نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا آج کوئی چیز ایسی نہیں رہی جس کو میں نے اپنی اسی جگہ نہ دیکھ لیا ہو، حتیٰ کہ جنت اور دوزخ کو بھی دیکھ لیا۔ اور مجھ پر یہ وحی کی گئی ہے کہ تم لوگوں کو قبروں میں آزمایا جائے گا، دجال جیسی آزمائش یا اس کے قریب قریب۔ راوی کا بیان ہے کہ میں نہیں جانتی کہ اسما نے کون سا لفظ کہا، ان میں سے ہر ایک کے پاس اللہ کے فرشتے بھیجے جائیں گے اور اس سے کہا جائے گا کہ تمہارا اس شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کیا خیال ہے۔ پھر حضرت اسما نے لفظ ایماندار کہا یا یقین رکھنے والا کہا، مجھے یاد نہیں، بہرحال وہ شخص کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، وہ ہمارے پاس نشانیاں اور ہدایت کی روشنی لے کر آئے ہیں، ہم نے اسے قبول کیا، ایمان لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اتباع کیا۔ پھر اس سے کہہ دیا جائے گا کہ تو سو جا، در حالی کہ تو مرد صالح ہے اور ہم جانتے تھے کہ تو مومن ہے۔ اور بہرحال منافق یا شکی آدمی، اسما نے کون سا لفظ کہا مجھے یاد نہیں، جب اس سے پوچھا جائے گا کہے گا کہ میں کچھ نہیں جانتا، میں نے لوگوں کو جو کہتے سنا وہی میں نے بھی کہہ دیا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 184۔ ناظرین و سامعین، اگر آپ نے احادیث پڑھ لی ہیں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔